अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ताहिर खान। आज अगर हम अमेरिका को देखें तो अमेरिका को गुज़िश्ता 16 माह में सदर ट्रंप इतना नुकसान पहुंचा चुके हैं, शायद ही तारीख में किसी अमेरिकी सरबराह ने अमेरिका को इस तरह नुकसान पहुंचाया हो। आज अमेरिका के तमाम इत्तेहादी, अगर हम बात करें ऑस्ट्रेलिया की, हम बात करें जापान की, हम बात करें कनाडा की या यूरोपीय ममालिक की, सब के सब अमेरिका से दूर हो चुके हैं। सब के सब खुलकर अमेरिका की पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। सब के सब दुनिया में अमेरिकी इजारादारी को चैलेंज कर रहे हैं। ट्रंप के दूसरे दौरे हुकूमत का आगाज़ हुआ तो ट्रंप की टैरिफ पॉलिसी अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के माबैन तल्खी की सबसे बड़ी वजह बनी। यूरोपीय ममालिक की तरफ से कोशिश की गई कि हम टैरिफ पॉलिसी को बर्दाश्त करें, तल्खियों को ना बढ़ाएं, ताल्लुकात इस नहज पर ना पहुंचे कि अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के माबैन वापसी का रास्ता बंद हो सके। यही वजह थी कि अमेरिका के इत्तेहादी सरबराह, जिनमें ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कीर स्टारमर, जर्मन चांसलर मर्ज, इटालियन प्राइम मिनिस्टर जॉर्जिया मेलोनी और फिर फ्रांसीसी सदर मैक्रोन, उन्होंने बाकायदगी से वाइट हाउस के दौरे किए, कोशिश की कि ट्रंप के साथ, अमेरिका के साथ ताल्लुकात को ट्रैक पर रखा जा सके, इस नहज तक ताल्लुकात ना पहुँचे जहाँ से वापसी का रास्ता मुमकिन ना हो सके। टैरिफ के इशू के बाद अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के माबैन दूसरा बड़ा इशू ग्रीनलैंड का खड़ा हुआ। ग्रीनलैंड का वो इशू था जहाँ सदर ट्रंप बार बार कहते थे कि हमें ग्रीनलैंड अपनी नेशनल सिक्योरिटी के लिए चाहिए, हम नहीं चाहते कि ग्रीनलैंड चीन और रूस के कंट्रोल में चला जाए। ये वजह थी सदर ट्रंप यहाँ तक भी गए, उन्होंने कहा कि हमें ज़रूरत पड़ी तो हम ग्रीनलैंड पर अपनी फोर्सेस भी उतारेंगे। ग्रीनलैंड डेनमार्क के ज़ेरे कंट्रोल इलाका है और डेनमार्क नेटो के साथ यूरोपीय यूनियन का भी रुकन मुल्क है। यही वजह है कि फ्रांस, जर्मनी और दीगर बहुत सारे यूरोपीय ममालिक ने कहा कि हम ग्रीनलैंड के दफा के लिए अपनी फोर्सेस भी तैनात करेंगे। ये वो स्टेज थी जहाँ पर तमाम के तमाम यूरोपीय ममालिक अमेरिका के रवैये और सदर ट्रंप के रवैये की वजह से दूरी इख्तियार करने लगे और तल्खियाँ मज़ीद बढ़ने लगी। अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के माबैन तीसरा बड़ा इशू उस वक्त खड़ा हुआ जब अमेरिका ने इजराइल के साथ मिलकर ईरान पर हमला किया। अमेरिका के यूरोपीय इत्तेहादियों, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने अमेरिका को बताया कि आपकी जंग गैर ज़रूरी है और गैर कानूनी भी है और इस जंग की कोई ज़रूरत नहीं थी। इस जंग की वजह से यूरोप के मसाइल में, माशी मसाइल में इजाफा भी हो सकता है। यूरोपीय ममालिक के मसाइल में उस वक़्त मज़ीद इजाफा होने लगा जब अब नए हुर्मुज़ के रास्ते आने वाली एनर्जी बंद हो गई, माशी मसाइल बढ़ने लगे, यूरोपीय मईशत ज़वाल का शिकार होने लगी। ये भी यूरोप ने बर्दाश्त कर लिया, लेकिन तनाव उस वक़्त मज़ीद बढ़ गया जब अमेरिकी सदर ट्रंप की तरफ से यूरोपीय ममालिक और नेटो के रुकन ममालिक से मुतालबा किया जाने लगा कि आप अपनी फोर्सेस हमारे हवाले करें ताकि हम मिलकर अब नए हुर्मुज़ को खुलवा सकें। अमेरिकी सदर ट्रंप की तरफ से जब दरख्वास्त की गई कि तमाम नेटो ममालिक हमारी मदद करें, मिलिट्री सपोर्ट लेकर अब नए हुर्मुज़ का रास्ता खुलवाने में मदद करें, तो तमाम के तमाम नेटो रुकन ममालिक ने सदर ट्रंप को इनकार कर दिया। उनकी तरफ से कहा गया कि ये गैर ज़रूरी और गैर कानूनी जंग है, इसलिए हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहते। इसलिए ज़रूरी है कि अमेरिका ईरान के साथ मुज़ाकरात का आगाज़ करे और इस जंग बंदी और इस तनाज़े का हल मुज़ाकरात के ज़रिए तलाश किया जाए। ये पहला मौका था कि यूरोपीय सरबराहान की तरफ से अमेरिका और वाइट हाउस की पॉलिसीज़ को तनकीद का निशाना बनाया जाने लगा। सदर ट्रंप ने यूरोपीय सरबराहान को धमकाना शुरू कर दिया, उनको वार्निंग्स जारी करनी शुरू कर दी, लेकिन ये पहला मौका था कि यूरोपीय सरबराहान ने कहा नहीं, हम आपके धमकाने में नहीं आएंगे, हम आपकी वार्निंग्स को इस दफ़ा बर्दाश्त नहीं करेंगे। उनकी तरफ से वाइट हाउस को, वाइट हाउस की जंग को तनकीद का निशाना बनाया गया। उनको कहा गया हम किसी भी सूरत अमेरिका की सपोर्ट नहीं करेंगे। ये वही नुक्ता था जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि अमेरिका और उसके यूरोपीय इत्तेहादियों के माबैन तल्खियाँ इस नहज पर पहुँच गई जहाँ से वापसी का रास्ता मुमकिन नहीं था। अमेरिकी सदर ट्रंप बार बार यूरोपीय सरबराहान को तनकीद का निशाना बनाने लगे, उनको धमकाने लगे। यूरोपीय सरबराहान के बयानात को अगर देखा जाए तो पहली दफ़ा हम देखते हैं कि यूरोपीय सरबराहान ने खुलकर वाइट हाउस की तनकीद की। सबसे पहले अगर जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज के बयान को देखा जाए तो उनका कहना था कि टुडे अमेरिका इज़ ह्यूमिलेटेड अगेंस्ट ईरान। ये पहला मौका था कि किसी जर्मन चांसलर ने खुलकर अमेरिका की तनकीद की। जर्मन चांसलर का ये भी कहना था कि आज
اس جنگ سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ امریکہ کے واپسی کے راستے بند ہو چکے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک دفعہ پھر امریکہ افغانستان اور عراق جنگ کی طرح ایک نہ ختم ہونے والی جنگ کا حصہ بن چکا ہے۔ جرمن چانسلر کا بیان کسی بھی صورت صدر ٹرمپ کے لیے قابل قبول نہیں تھا۔ صدر ٹرمپ امریکی عوام میں دنیا بھر کو بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ امریکہ اس جنگ سے فاتح بن کر نکل رہا ہے، لیکن جرمن چانسلر کا بیان کچھ اور ہی رخ بتاتا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ صدر ٹرمپ کھل کر جرمنی کے خلاف بولے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ جرمن چانسلر شاید نہیں جانتے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کا یہ بھی کہنا تھا کہ جرمن چانسلر کو پتہ ہونا چاہیے کہ ایران نیوکلیر بم بنانے جا رہا ہے۔ اگر ہم نے نہ روکا تو ایران نیوکلیر بم بنا لے گا، اور شاید نیوکلیر بم بنانے سے جرمنی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ صدر ٹرمپ کے بیان کے ایک دن کے بعد امریکی محکمہ دفاع کی طرف سے اعلان کیا گیا اور کہا گیا کہ ہم جرمنی سے نیٹو کے پلیٹ فارم کے نیچے موجود امریکی فورسز کی ایک بڑی تعداد 5000 فوجی واپس بلا رہے ہیں۔ اس وقت امریکہ کے جرمنی میں 36,000 کے قریب فوجی موجود ہیں۔ امریکہ کی فوجوں کی واپسی کا مطلب ہے نیٹو کا اتحاد ٹوٹنے کے قریب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ نیٹو کی طرف سے امریکہ سے جواب طلبی کی گئی۔ پوچھا گیا کہ کیوں فورسز نکال رہے ہیں؟ اس کا مطلب ظاہر ہے کہ نیٹو کا اتحاد کمزور ہو رہا ہے اور ٹوٹ بھی رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ بھی ہوا کہ امریکہ اپنے اتحادیوں سے بہت ہی دور جا رہا ہے اور تلخیاں مزید بڑھ رہی ہیں۔ جرمنی کے بعد اٹلی اور اٹالین پرائم منسٹر جورجیا میلونی یورپ کے اندر امریکہ اور صدر ٹرمپ کی سب سے بڑی اتحادی تھی۔ آج اٹلی بھی امریکہ سے دور ہو چکا ہے۔ اٹالین پرائم منسٹر کھل کر صدر ٹرمپ کی پالیسیز کی تنقید کر رہی ہیں۔ امریکہ اور اٹلی کے مابین تنازعات اور تلخیاں اس وقت مزید بڑھ گئی جب صدر ٹرمپ کی طرف سے اٹلی سے کہا گیا کہ ہمیں اپنی ایئر بیسز استعمال کرنے کی اجازت دی جائے، لیکن اٹالین پرائم منسٹر کی طرف سے انکار کیا گیا، جس کے بعد امریکہ اور صدر ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا کہ آج ہمیں اٹلی کی ضرورت تھی اور اٹلی نے ہمیں انکار کر دیا۔ اب جب اٹلی کو ہماری ضرورت ہوگی تو ہم بھی ان کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ یورپ میں امریکہ کے ایک اور اتحادی فرانس کی بات کی جائے تو فرانسیسی صدر ایمینوئل میکرون کھل کر امریکہ کی تنقید کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مشرقی وسطیٰ میں امریکہ کو سپورٹ نہیں کر سکتے۔ یہاں تک نہیں، صدر میکرون گرین لینڈ پالیسی کے بھی خلاف تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم کسی صورت گوارا نہیں کر سکتے کہ امریکہ یورپی سرزمین پر قبضہ کرے یا اس کو کنٹرول پہ لائے۔ مشرقی وسطیٰ کے حوالے سے میکرون کا یہ کہنا تھا کہ ہم نہیں چاہتے کہ جنگ کے ذریعے مشرقی وسطیٰ کے مسائل کا حل نکالا جائے، ہم چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ساتھ معاملات کو بہتر کیا جائے۔ فرانس کی نیٹو پالیسی کی بات کی جائے تو فرانسیسی صدر میکرون کا کہنا ہے ہم امریکہ کے سہارے نہیں رہ سکتے، ہمیں اپنی سیکیورٹی بہتر بنانی ہوگی، ہم امریکہ کی سیکیورٹی امبریلا کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ اگر ہم نے امریکہ کے اوپر انحصار کیا تو ہم مزید پسپائی کا شکار ہوں گے اور مزید کمزور ہوں گے۔ امریکہ کے ایک اور اتحادی اسپین کی بات کی جائے تو اسپین کے پرائم منسٹر پیڈرو سینچیز اس ٹائم یورپ میں وہ واحد سربراہ ہیں جو کھل کر بات کر رہے ہیں، کھل کر امریکہ کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، کھل کر صدر ٹرمپ کی پالیسیز کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی ایسی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے جس کے ذریعے معصوم بچوں کی، معصوم لوگوں کی جان جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم سے عراق اور افغانستان کی جنگ میں غلطی ہوئی، ہم نے امریکہ کا ساتھ دیا، اس دفعہ ہم امریکہ کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ جرمنی، فرانس، اٹلی، برطانیہ، یہ 4 یورپ کی بڑی اکانومیز ہیں اور آج ان چاروں ممالک کے سربراہ امریکہ اور وائٹ ہاؤس کے خلاف بیانات دے رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم امریکہ کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم امریکہ کی پالیسیز کی وجہ سے نقصان اٹھا رہے ہیں، ہماری معیشت کمزور ہو رہی ہے، اس لیے آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہماری نظروں کے سامنے 1945 کی دوسرے جنگ عظیم کے بعد امریکہ کا اپنا بنایا ہوا ورلڈ آرڈر کمزور ہو رہا ہے، ٹوٹ رہا ہے، اور شاید صدر ٹرمپ امریکہ کا فری فال، امریکہ کا زوال دیکھنے میں ناکام ہو رہے ہیں۔ ان کو نظر نہیں آ رہا کہ امریکہ کی معیشت، امریکہ کی طاقت بہت تیزی سے نیچے جا رہی ہے۔ ہم یہ کہنے میں درست ہوں گے کہ آج صدر ٹرمپ امریکہ کے سب سے متنازع اور غیر مقبول صدر بن چکے ہیں۔